रब ने करम दी छां करनी है, सोने ने जदों हाँ करनी है। रब ने करम दी छां करनी है, सजदे विचों सार चुक लै सोना, सजदे विचों सार चुक लै मिठड़ा, सजदे विचों सार चुक लै प्यारा। असा कोई तेनू ना करनी, आवाज नहीं आई, असा कोई तेनू ना करनी है। रब ने करम दी छां करनी है। पाक पैगंबर अलैहि सलाम रब के अर्ज करनगे, ध्यान नाल सुनिया जरा। उम्मत मेरी बख्शो सारी, उम्मत मेरी बख्शो सारी, मेरे सोने रब जी, मेरे प्यारे रब जी, उम्मत मेरी बख्शो सारी। दूजी गल मैं तां करनी, दूजी गल मैं तां करनी है। ते परवाने हो तड़प जाओ, परवाने हो तड़प जाओ। सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह। मेरे पाक पैगंबर अलैहि सलाम जदों ये गल कहणगे, रब ताला खुश हो के फरमाणगे, जिसने गुलामी कीती तेरी, मेरे सोने नबी, जिसने अतात कीती तेरी, जन्नत में ओदे ना करनी। उच्ची बोलो माशाअल्लाह, अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाह कसीरा। सुभान अल्लाह नहीं आंदे, फिर आखो जन्नत में ओदे ना करनी है। और जन्नत भी कैसी मेरे दोस्तों सुनो। वसीक अल्लज़ीना तक़ौ रब्बहुम इलल जन्नत ज़ुमरा। इंशाअल्लाह 5000 दा नोट भी आना है, 1000 दा भी मेरा बिल ही दे गया, ते 50 दा भी नोट आ गया। तवज्जो फरमाया जरा। ते अगली गल भी सुनो ना, 5000 दा नोट जब तक ना आया पुत्र तकरीर मैं भी नहीं छड्डदा। कसमे मौलवी एडे खोचल ने। अगले दिन एक मौलवी ना खोरे किन्ने पैसे मुकाए सन तकरीर दे, खोरे 10 मुकाया सी कि 12 विचों बंदे पैसे देने लग पे। कहंदा इन्हां नूं ना कट्टिया जो ना चो नहीं जे। हाँ हाँ बल्ले बल्ले बल्ले। आओ सुनो जरा दोस्तों, जन्नतियां क्या बातें सुनो। वसीक अल्लज़ीना तक़ौ रब्बहुम इलल जन्नति ज़ुमरा हत्ता इज़ा जाऊहा व फुतिहत अबवाबुहा व क़ाल लहुम ख़ज़नतुहा सलामुन अलैकुम तिबतुम फदख़ुलूहा ख़ालिदीन। ये गल्लां तुहाडे नाल कौन गुनाहगार करदा पिया, जिन्हों तुसी टेलीफोन ते कहिंदे हो, कईयां नूं नहीं पता। मौलवी जी मंजूर साहब ने, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। पुत्री सुना भाई। मौलाना साहब तारीख चाहिए है। हाँ पुत्र केड़ी? फलां तारीख। मौलाना साहब फीस किन्नी है? मैं हाँ पुत्र मेरी फीस तेरा फेस, मेरी फीस तेरा फेस। मौलाना साहब एक ही गल है पुत्र, तेरा चेहरा ही मेरी फीस है। इस वास्ते तेरा चेहरा रब तो सिवा किसे होर अगे नहीं झुकदा। मेरी जान भी तेरे तो कुर्बान है, तू फीस दी गल करना। उन्हां लोगां तो मंसूर दी जान कुर्बान है जेड़े रब अगे सिर्फ झुकदे ने। उन्हां लोगां तो मंसूर दी जान कुर्बान है जेड़े मदीने वाले दी जात तो जान वारदे ने, सोने दी बात तो जान वारदे ने। सुभान। मेरा प्यार नाल पढ़ो हाँ सल्लल्लाहु, उच्ची आवाज नाल सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम। मेरे पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम दे बारे रब ताला ने फरमाया हो वल्लज़ी, मेरे सोने नबी दा तारफ अल्लाह करीम करवा रहे ने। हो वल्लज़ी अरसल रसूलहु बिल हुदा व दीनिल हक़ लियुज़हिरहु अलद्दीन कुल्ली व कफ़ा बिल्लाहि शहीद। जन्नत का दरवाजा बोलो किन्ने खुलाना है? बोलो बोलो किन्ने?
पाक पैगंबर इस्लाम दरवाजा खटखटान गए, आवाज आएगी कौन हो? आप फरमान गए आना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप दी बात दा तर्जमा करने वाले ने कीता है, मैं मोहम्मद जब तक हाल ना गूंजे मजा नहीं आना। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं मोहम्मद ते आमिना दा जाया, जल्दी दरवाजा जन्नत खोलो, मैं उम्मत नाल ले आया। मेरे मुस्तफा अलैहिस्सलाम दिया क्या बात, गुलशन रिसालत में एक फूल ऐसा आया है, अब्दुल्ला का बेटा है, आमिना का जाया है, गालियां दिन रात जिसने दी, गिला सुबह शाम किया, उसे भी मेरे मुर्शद ने सीने से लगाया है। और सिंधी जुबान दा शायर बड़ी प्यारी बात करदा है, गुलशन रिसालत में एक गुल एड़ो आयो, अब्दुल्ला जो बचड़ो आमिना जायो, गारियों दिन गारियों दे रात डी जैखू, बछड़ाई सुबह शाम करे, उनके भी मुझे मदनी सीने सा लगायो। ऊंची आवाज न कहो सुभान अल्लाह। हाय हाय हाय, एड़ो ना गुलन जो चमन डिठो आ, जिए अब्दुल्ला जो मिठो डिठो आ, मिठो डिठो आ। मौलाना अब्दुल्ला किथे गया मुजाहिद? मौलाना मुजाहिद मेरी तकरीर में डिंगा क्यों लम्मा पै गया, की गल की है? अल्लाह पाक मैनू इन्नी देर बहना ते फिर उस बंदे दा बहना, सारा दिन लोगों के काम कार करने, कोई उधरों आ रहा कोई उधरों आ रहा, चेयरमैन साहब आ काम है, अमीर साहब आ काम है, मुजाहिद साहब आ काम है, ए मसला बन गया, ए मसला बन गया। रब दा फजल करो, रब दा फजल है, रब दा शुक्रिया अदा करो। सानू अल्लाह पाक ने हो जे इंसान दिते ने, ए हो जाए मेरे दोस्तों मैदान ते मर्द ते मुजाहिद दिते ने, जेड़े रब दी मखलूक दा काम करके कम आके ते रब दा शुक्रिया अदा कर देने। आखो सारे अल्हम्दुलिल्लाह, एक बारी फिर आखो। मैं सदके जावा मेरे पाक पैगंबर सन वो मारने आ, मौलाना फरमा रहे ने मोदी नू लिथर मारिया जी, मारने ने लिथर। हाँ हाँ, जरा कहंदा है पाकिस्तान पे हम हमला करेंगे, तेरी भैन भी आई है पाकिस्तान कि तू इथे हमला करेंगे? बकवास बंद कर कुत्तिया, हराम दिया खनजीरा लांतिया दलिया बगैरता जानमन हराम दिया प्योर हराम दिया ओरिजिनल हराम दिया। जरा मुंह करके तो वेख पाकिस्तान, तू की समझिया कि इथे सारे चूड़ियां पा के बैठे ने, तू समझिया इथे मजदूरां भी रही। सुनो ध्यान नाल जरा, असा अल्लाह दे फजलो करम नाल ऐलान करना, नस मोदी नस तेरी हो गई है हुण बस, अम्मा तेरी वैगन लगदी अब्बा तेरा ट्रक, नस मोदी नस तेरी हो गई है हुण बस। उस्मान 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 साजिद तेरा सिर पाड़ेगा, अहमद हसन पन्नेगा लत, नस मोदी नस तेरी हो गई हुण बस। जिहाद करो मुनाफिकां दे नाल विच कुरान दे आया है, जिहाद क़यामत तक जारी रहना पाक नबी फरमाया है। जो फरमान नबी प्यारे हुंदा है बरहक, सारे मिलके कहो सुभान अल्लाह। इंशाअल्लाह पाकिस्तान दमकता रहेगा, इंशाअल्लाह इस्लाम चमकदा रहेगा,
انشاءاللہ پاکستان وال کوئی میڑی اکھ کر کے ویکھ سکدا؟ تو انہوں پتہ نہیں رحیل شریف تو بعد قمر جوید باجوہ زندہ ہے، تو انہوں پتہ ساڑی فوج زندہ ہے، تو انہوں پتہ ساڑی پولیس زندہ ہے، تو انہوں پتہ ہے ساڑے مجاہد زندہ نے، موحد زندہ نے، مسلمان زندہ نے، نوجوان زندہ نے۔ اور مودی تینوں پتہ نہیں حضرت علامہ عمران خان زندہ ہے؟ تو کی سمجھنا؟ انہوں علامہ تو کٹ سمجھ، اللہ جاندہ تقریر ہی انجدی کردہ ہے۔ تو میں یہ عرض کر رہا تھا، آپ جانتے نہیں ہیں، آپ کو پتہ نہیں ہے پاکستان میں ہم جو کچھ کرنا چاہتے ہیں انشاءاللہ ہم پاکستانی عوام کو نہ دال دیں گے نہ چنے دیں گے۔ دعا کرو اللہ پاک عمران خان، یا الہ الحق عمران خان چاک بڑا تیرا ساتھ دیتا ہے، آج تُو اڈیکیا کل اڈیکیا کوئی بندے والی گل بھی تو کرے گا، پر تُو بہتا چوڑا ہوندا جا رہے ہیں۔ لیکن ایک گل سن لے، پلے کھیچ نہ رہی، مولوی مر گئے نے، مولوی مٹ گئے نے، مولوی مک گئے نے، مولوی سو گئے نے، مولوی جناب رہ گئے نے، مولوی جناب گارے چ بہ گئے نے۔ نہیں نہیں نہیں، سن لے کچھ کر کے وہاں تے تیرا منہ چماں گے، غریبانو تنگ کریں گا، تینو گٹر ہی تننا گے، اسی محمد دے غلام۔ اٹھو مر گئے اور نعرے مارو، نعرہ تکبیر اسلام حضرت مولانا میں قسمیں آپ قوم جڑی خدا پاک دی قسمیں اس قوم نو کوئی شکست دے سکتے ایمیں لوگ کی پلے پھر دیں۔ اور نواز شریف تیرے کو لے بڑے کک نہیں، تو ساری عمر صرف منہ نو تیل ہی لاندہ رہے، اور شہباز شریف تو ساری عمر سر تے ہی ہاتھ پھیردہ رہے ہیں، مگر نہ ایک قوم خدا دی قسمیں تسی کچھ کر کے وہاں دے، ایک قوم جانا قربان کرنے والی ہے، سبحان اللہ۔ انج ویسے نہ بندے گلہ کر دیں، اوئے بند کرو موبائلہ میں ایڈے بڑے کام بند کر۔ اچھا گل سنو، انج بندے گلہ کر دیں، مولوی جی نواز شریف سڑکاں بڑیاں بنا گئے، قسمیں بھائی چھیڑے پنڈ جاؤ کارپیٹ روڈے، میں آگیا بڑی گل ہے، ہر پنڈ نو سڑک انجے جویں نہرو لال دی ٹنڈ انج تلک کے ویگن لگی جائے۔ اور کرو کچھ کر جاؤ، کچھ کر جاؤ ایسے دنیا تے چنگے رہو گے۔ جڑی بات میں تہاڈے گوش گزار کرنا چاہنا، آؤ پاک پیغمبر علیہ السلام دے بارے سنو ذرا۔ لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم۔ میرے مصطفیٰ علیہ السلام دی ذات پاک دے بارے پھر میں کیوں نہ کہاں، حسنین دے نانے نال جنہ پکی عجاب پہلا گیا پاجا توجہ فرمانا ذرا، اور پتری کیوں ڈر گیا اور حال لے جاؤ اللہ، اور توڑے تو جان بھی قربان ہے، پیسے دی کیا سی پیار دیا گل۔ حسنین دے نانے نال جنہ پکیاں لائیاں نے سو رب دی جگ اندر انہاں عزتاں پائیاں نے، مکے دیاں دائیاں دے حصے وچ نہیں آئیاں، مکے دیاں دائیاں دے حصے وچ نہیں آئیاں، جو دائی حلیمہ نے لوگوں عظمتہ پائیاں نے، سونے دیاں زلفاں دی، آقا دیاں زلفاں دی، مدنی دیاں زلفاں دی، مٹھڑے دیاں زلفاں دی، پیارے دیاں زلفاں دی، کی صفت بیان کراں خود رب سچے لوگوں جدیاں قسمہ چاہیاں نے۔